Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome back to my channel. So guys, Amaya and Alia लव स्टोरी का प्रीवियस एपिसोड का लास्ट सीन कुछ नहीं था कि अमाया आलिया के लिए सूप बना के ले आती है और उसे कहती है ये लो जल्दी से इसे पियो। तो आलिया कहती है यार तुम मुझे जहर दे दो, मैं वो भी आराम से पी लूँगी, बट ये सूप मुझसे नहीं पिया जाएगा, मुझे सूप ज़रा नहीं पसंद। तो अमाया कहती है यार तुम्हें क्या पसंद है, इंजेक्शन लगवाना तुम्हें नहीं पसंद, उससे तुम्हें डर लगता है, सूप पीना भी तुम्हें नहीं पसंद, एक तुम इतनी मेहनत करके घंटों किचन में खड़े हो गए, तुम्हारे सूप बना के आई हूँ, ऊपर से तुम नखरे करी, ठीक है मत पियो, और वैसे भी तुम्हें मेरे हाथ की बनी हुई चीज़ तो पसंद आएगी नहीं, तो तुम रहने दो ना पियो, मैं जाके से गिरा देती हूँ। तो आलिया कहती अच्छा अच्छा बस बस, ज़्यादा इमोशनल ब्लैकमेल ना करो मुझे, लाओ इधर मैं पीती हूँ। तो ये कह के आलिया उसे सूप ले लेती है, लेकिन जब वो सूप पीने लगती है तो उसके बाजू में दर्द निकला, जो कहती आ तो मैं कहती क्या हुआ दिखाओ मुझे जल्द से अपना हाथ। तो उसका हाथ देखते है, कहती देखा यही बात वो उस टाइम नर्स कर रही थी कि बाद में तुम्हें दर्द फील होगा, देखा अब दर्द हो रहा है ना तुम्हें, और तुम बड़ी 30 माह बनी थी, अभी तो तुम इंजेक्शन नहीं लगवा रही, देखा ना कितना दर्द हो रहा है तुम्हें, शुक्र है मैं तुम्हें इंजेक्शन लगवा लिया। ये कहती उस इंजेक्शन लगाने का क्या फ़ायदा हुआ, दर्द तो मुझे फिर भी हो रहा है ना, हटो पीने दो मुझे सूप, वरना फिर तुम गुस्सा करोगी। तो मैं कहती अच्छा इधर दो मैं तुम्हें सूप पिलाती हूँ। तो ये कह के वो आलिया से सूप ले लेती है और उसे खुद पिलाने लग जाती है। तो आलिया को बहुत ही अंदर से खुशी से फील हो रही होती है कि यार मुझे अपने हाथ से सूप पिला रही है, उसकी आंखों में देख रही होती है। तो हम आया से देखते ना कि आलिया से देख रहे, तो उससे कहती क्या देख रही हो तुम, कहती नहीं कुछ नहीं, मैं कहाँ तुम्हें देख रही हूँ, मैं तो नहीं देख रही, हाँ तुम्हें भी तो भूख लगी होगी, तुमने कुछ खाया, और अंकल अंकल ने कुछ खाया या अभी तक तुम लोग भूखे ही हो। कहते नहीं मैंने पापा को खाना दे दिया। कहते अंकल को खाना तुमने दे दिया, तुमने खुद खाना नहीं खाया अभी तक, यार क्या अजीब, पहले जाओ तुम खाना खा के आओ। कहती अच्छा मैं खा लूँगी, पहले तुम ये सूप फिनिश करो ना फिर मैं खा लेती हूँ। कहती नहीं तुम अभी जाओ पहले खाना खा के। कहती यार तुम तो पहले खा लो, मैं कह रही पहले तुम खाओगी फिर मैं खाऊंगी। तो क्या कि वालिया के मुंह में ज़बरदस्ती सूप डाल लेते कि लोग पियो इसे। तो कहती मिर्ची मिर्ची यार, इतनी मिर्ची तुम्हें पता है मुझसे मिर्ची बर्दाश्त नहीं है, तुमने इतनी मिर्ची क्यों डाली है। तो मैं कहती क्या बात कर रही हो यार, मैंने तो इसमें मिर्ची डाली नहीं। तो कहती अच्छा मैं झूठ बोल रही हूँ, इसमें इतनी मिर्ची है, ज़रा तुम ये चख के तो देखो कि इसमें कितनी मिर्ची है, तुम मेरा मुंह जलाना था क्या तुमने, ऐसे नौटंकी करने लग जाती है। तो मैं कहती अच्छा इधर हो मैं टेस्ट करती हूँ। बस कह के वो स्पून एक लेती है, तो कहती यार इसमें तो मिर्ची है नहीं, तुम झूठ क्यों बोल रही थी। कहती अच्छा वाकई मिर्ची नहीं थी, पता नहीं मुझे क्यों लग रही थी, अच्छा इधर दिखाओ मैं आप टेस्ट करती हूँ। कहती हाँ वाकई इसमें मिर्ची नहीं थी, पता नहीं मुझे क्यों लगी थी। तो मैं कहती तुम नौटंकी ना करो, तो मैं जानबूझ के ऐसे किया ना ताकि मैं भी सूप पी लूँ, पी लिया ना मैंने खुश, अब चलो शाबाश। कहती एक स्पून से क्या होगा, और मुझे तुम घंटे से खिलाई जा रही हो ज़बरदस्ती मेरे मुंह में, तो नहीं जा रही हो, और ख़ुद एक सिप पी के और बस बहुत हो गया इतना सा, चलो शाबाश और भी पियो। तैसे कहती है वो अपने साथ साथ ज़बरदस्ती अमाया को भी सूप पिला देती है। तो मैं कहती यार अब तो मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि तुम बीमार नहीं मैं बीमार हूँ, सारा सूप तो तुमने अपना मुझे पिला दिया। तो अलिया कहती बस बस इतना सारा सूप तो पिया मैंने, और कितना पीती मेरा पेट फट जाता। तो ऐसे ही दोनों हंसी मजाक कर रहे होते हैं कि आलिया की मम्मा का फ़ोन आ जाता है। तो आलिया कहती मेरा फ़ोन कहाँ है। कहती अच्छा तुम रुको मैं ढूंढती हूँ। तो इधर उधर देखती है तो उसे मोबाइल मिल जाता है। मैं कहती तुम्हारी मम्मा का फ़ोन। आलिया कहती मम्मा का फ़ोन। कहती हाँ लो बात करो। कहती वीडियो कॉल तो नहीं है। कहती नहीं वीडियो कॉल नहीं ऑडियो करे। कहती शुक्र है, तो फिर मैं मम्मा से बात करूँ। तो फिर अपनी मम्मा से बात करते कहती हेलो अस्सलाम वालेकुम मम्मा कैसी हो आप। कहती मैं ठीक हूँ बेटा आप कैसी हो, मुझे ना आपकी बहुत याद आ रही है, मैं सोच रही हूँ कि हम कल सुबह ना वापस आ जाए। कहती इतनी जल्दी मम्मा, नहीं मैं इतनी जल्दी आके क्या करोगे आप। तो उसकी मम्मा कहती क्या मतलब बेटा, आपको हमारी याद नहीं आ रही, लगता है आप बहुत सुकून में हो बहुत मज़े में हो तभी आप हमें कह रहे हो कि हम घर। कहती नहीं मम्मा ऐसी बात नहीं है, मैं तो कह रही थी कि हाँ मामू अभी आए हैं ना, तो कितने सारे गेस्ट आएंगे डेली मिलने के लिए, तो आप मामू की बड़ी बहन है तो आपका तो फ़र्ज़ बनता है आप वहाँ पे हो, वरना सब रिश्तेदार बातें करेंगे ना। आप ही तो कह रही थी कि आपका वहाँ आना ज़रूरी है। मैं क्या कह रही हूँ आप ना अभी 3-4 दिन ना वहीं रहें, मतलब जब गेस्ट वगैरह थोड़ा कम हो जाए ना रश गेस्टों का तब आप वापस आ जाना। कहती बेटा वो तो ठीक है लेकिन तुम अकेली कैसे, मतलब मुझे मेरा दिल नहीं कर रहा, मेरा दिल कर रहा मैं फ़ौरन से आ जाऊँ। कहती मम्मा मैं अकेले कहाँ हूँ, अंकल है यहाँ पे, अमाया है, और आपको पता है अमाया तो आपसे भी बड़ी वाली चीज़ है, मतलब आपसे भी बड़ा वाला वो वहमी लड़की है, मतलब इतना मेरा ख्याल रखती है ना, अब मेरी टेंशन ना लो। कहती हाँ बेटा मुझे पता है कि माया आपका ख्याल रखती है लेकिन फिर भी अच्छा वीडियो कॉल करो ना, मुझे तुम्हारा चेहरा देखना है। कहते वीडियो कॉल। तो कहती यार अगर मैंने वीडियो कॉल की तो मम्मा तो देख लेंगे कि मुझे चोट लगी हुई है, फिर तो अभी फ़ौरन घर आ जाएंगे, मैं क्या करूँ।
तो फिर वो कहती मम्मा मैं वीडियो कॉल कैसे करूँ, यहाँ पे तो लाइट नहीं है। लाइट तो उसकी मम्मा कहती लाइट नहीं है तो क्या हो गया, अभी अंधेरा तो नहीं हुआ, मतलब चेहरा तुम्हारा दिख जाएगा। कहती मम्मा चेहरा तो दिख जाएगा, हाँ नेट लाइट नहीं है तो नेट कैसे चलेगा, वाईफाई बंद है ना। आप समझ नहीं रही मम्मा बात को, मैं ये तो कह रही हूँ कि नेट नहीं है। मम्मा कहती ठीक है बेटा, जब नेट आ जाए तो तब बात कर लेना। कहती ठीक है मम्मा, ओके मम्मा। अब ना मामू को सलाम देना, पापा को सलाम देना, अपना ढेर सारा ख्याल रखना और 3-4 दिन लगा के आना। ऐसे कह मैं जल्दी जल्दी ना फ़ोन बंद कर देती हूँ। तो उसकी मम्मा परेशान हो जाती है कि इससे अजीब बिहेव क्यों कर रही थी। नो मैं कहती यार तुम्हें क्या हो गया, इतना अजीब बिहेव किया तुमने, आंटी को पक्का तुम पे शक हो गया होगा। कहती यार मैं क्या करूँ, तुम्हें क्या लगता है मैंने कोर्स किया है झूठ बोलने में, मुझे झूठ बोलना नहीं आता यार। मुझे उससे ज़्यादा मैं कुछ कहती ना मम्मा को पता चल जाता कि दाल में कुछ ना कुछ काला है, इसलिए मुझे ऐसे जल्दीबाज में ना फ़ोन काटना पड़ा। तो हमारा कहती है अच्छा ठीक है तुम अब ना शाबाश जल्दी से ना सो जाओ। तो कहती कि अच्छा तुम भी तो रेस्ट करो ना, मतलब सारा दिन तुम भागती रही हो मुझे ढूंढने में, तो थक गई होगी ना, चलो आओ तुम भी सो जाओ। तो हमारी कहती हाँ मैं सो जाऊँगी, मुझे ना अभी पापा के पास जाना है, कुछ काम है, तो तुम ना सो जाओ। तो आलिया कहती अच्छा ठीक है लेकिन तुम ना जल्दी आ जाना, मुझे अकेले ना मतलब कुछ हो अजीब सा फील होता है। कहती अच्छा ठीक है मैं आ जाऊँगी जल्दी। तो वो आलिया को सुला के और बर्तन लेके किचन में चली जाती है। तो वहाँ पे किचन में जाके भी वो रोने लग जाती है। तो वहाँ पे अमाया के पापा आते हैं किचन में पानी पीने के लिए, वो देखते हैं कि अमाया रो रही है। तो आते कहते हैं बेटा आप क्यों रो रही हो, क्या हो गया, आलिया की तबीयत तो ठीक है ना, उसे कहीं दर्द तो नहीं हो रहा। कहती पापा वो ठीक है बट आपको पता है आज उसने कितनी बड़ी बेवकूफ़ी की थी, आज मुझे ऐसा लगा था जैसे मैंने उसे खो दिया पापा, मुझे आज ऐसा लग रहा था जैसे मुझे समझ नहीं आ रहा पापा, जो मेरे करीब होते हैं मुझसे दूर क्यों चले जाते हैं, पहले मम्मा और आज आलिया, वो मुझसे दूर जाने वाली थी पापा। मैं मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, जो लोग मुझे बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं मेरे से दूर क्यों चले जाते हैं। तो उसके पापा कहते हैं बेटा आप ऐसी ऐसी बातें क्यों कर रही हो, आप ऐसा सोच कैसे सकती हो, और आलिया क्यों क्या हुआ है, वो तो बिल्कुल ठीक है ना। तो माया कहती हाँ पापा वो ठीक है बट वो ज़्यादा टाइम तक ठीक नहीं रहेगी अगर मैं उसके साथ रहूँगी। तो उसके पापा कहते बेटा आप क्या कह रही हो, क्या मतलब वो ठीक नहीं रहेगी, आप उसके साथ रहोगी तो क्यों, क्या हुआ है। कहते पापा आपको तो पता ही है आज तक मैंने जिन लोगों से सबसे ज़्यादा प्यार किया वो मुझसे दूर चले जाते हैं, मुझे डर है कि आलिया भी मुझसे दूर ना चले जाए, उसे कुछ हो ना जाए। पापा हमें यहाँ आना ही नहीं चाहिए था, आप हमें क्यों यहाँ पे लेके आए हैं, हम वापस चले जाते हैं ना मुंबई, आलिया बेशक मुझसे दूर है बट ठीक तो रहे, उसे कुछ ना हो। ऐसे कहकर ना बहुत ज़्यादा रो रही होती है। तो उसके बाद कहते हैं बेटा आप गलत सोच रही हो, ऐसा कुछ नहीं होता, और आलिया के साथ जो हुआ वो उसकी बेवकूफ़ी थी, उसकी गलती थी कि वो बगैर देखे रोड क्रॉस कर रही थी, और आप तो माशाल्लाह से इतने समझदार हो, आप ऐसी बातें कैसे सोच सकते हो। कहते पापा पता नहीं मुझे ऐसे लग रहा है ये सब मेरी वजह से हुआ है। उसके पापा कहते बेटा इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, और आप क्यों खुद को ब्लेम कर रहे हो, आपकी इसमें कोई गलती नहीं है। तो ऐसे कह के अमाया को गले लगा लेते हैं बट अमाया रोई जा रही होती है। तो उसके पापा कहते हैं अच्छा बेटा जल्दी से आंसू अपने साफ़ करो, और आलिया देखेगी तो उसे कितना बुरा लगेगा, और आप खुद को ब्लेम करना बंद करो, आपकी इसमें कोई गलती नहीं है। ऐसे कह के ना अमाया के ना मतलब माथे पे किस करते हैं और कहते हैं आप अब जल्दी से आलिया के पास जाओ, इससे पहले किसी शक हो जाए कि कुछ गलत हो रहा है। कहते ठीक है पापा मैं जा रही हूँ बट आप भी आलिया को कुछ नहीं बताना। कहते ठीक है मैं कुछ नहीं बताऊँगा, आप जाओ आलिया के पास। तो फिर अमाया जो है आलिया के पास आती है, बाहर रूम में रुक के ना अपने आंसू वगैरह ना पोंछ लेती है भाई कहीं आलिया देख ना ले। तो फिर वो अंदर रूम में आती है, देखती है कि आलिया की आंखें बंद होती हैं। तो आती है आलिया के माथे पे हाथ रखती है और उसे कहती है कि ना मैंने ज़िंदगी में मेरे लिए सिर्फ 3 लोग जो हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, एक मेरे मम्मा पापा और एक मेरे फ्रेंड्स, और मैं तुम्हें नहीं खोना चाहती, तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड हो, मैं कभी नहीं चाहूँगी कि तुम्हें कुछ हो। तो मुझे अभी भी ऐसा लग रहा है कि इन सब में मेरी गलती है, काश मैं तुम पे उस टाइम इतना ना चीखी होती तो तुम वहाँ से ऐसे ना जाती, तो तुम अब ठीक होती। हम इस टाइम कितनी मस्ती कर रहे होते पर देखो तुम्हें कितनी तकलीफ़ हो रही है, तुम्हारी इतनी ब्लीडिंग हुई है, इतने इंजेक्शंस लगे हैं और तुम्हें इतनी सारी मेडिसिन भी खानी पड़ेगी, ये सब मेरी गलती है। ऐसे क्या कि वो बहुत ही ज़्यादा रो रही होती है बट आलिया जो होती है वो नींद में होती है, उसे ना नींद आ जाती है। तो अमाया के आंसू ऐसे ना आलिया के फेस पे गिरते हैं ना, तो वह ऐसे करती है, देखती है तो अमाया सामने बैठी होती है, उसकी आंखों से आंसू आ रहे थे, फ़ौरन उठ जाती है। कहती अमाया क्या हुआ, तुम रो रही हो क्या। कहती नहीं मैं तो नहीं रो रही, वो मेरी आँख में कुछ ना, हाँ आँख में कुछ चला गया था, मैं बाहर गई थी ना। तो आलिया कहती अच्छा इधर मुझे दिखाओ, कहाँ कहाँ कौन सी आँख में गया। कहती राइट नहीं लेफ़्ट आँख में गया, हाँ लेफ़्ट आँख में गया।
کہتے اچھا مجھے دکھا. ایسے اس کی آنکھیں کھول کے نا دیکھنے لگ گئے تو اس سے تو کچھ نہیں. کہتی یار آنکھوں میں تو کچھ نہیں ہے. کہتی ہاں وہ تھا نا میں نے نکال دیا. تمہیں کیسے دکھے گا میں نے نکال دیا اسے. پہلے کہتی اچھا ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے تم آؤ تم بھی سو جاؤ ریسٹ کرو. ویسے بھی لیٹ بھی کافی ہو گیا. تو مایا کہتی تم اٹھ کے کیوں بیٹھے ہو, تم لیٹو ریسٹ کرو. کہتی ہاں میں تو ریسٹ کر لوں گی, تم بھی تھوڑا ریسٹ کر لو نا, تم تھک گئی ہوگی. اور میرا کیا ہے میں تو کب سے ریسٹ ہی کر رہی ہوں, میں تھک گئی ہوں یار, میرا دل نہیں کرا بہت لیٹنے کا. اب مجھے سب ٹارچر لگ رہا ہے. کیا میں سوچتی تھی مطلب بیمار ہوگا خدمتیں کروائے گا, یہ کیا یہ خدمتیں ہیں, یہ تو ٹارچر ہے. اف ہر ٹائم بیڈ اور میں, اب مجھے باہر جانا ہے. تو میں کہتی تم باہر نہیں جا سکتی, تمہیں چوٹ لگی ہے نا, چپ کر کے بیٹھی رہو, لیٹو چلو شاباش لیٹو. ایسے کہہ کے نا عالیہ کو لیٹا دیتی ہے. عالیہ کہتی تمہیں تو وہ ہونا چاہیے, وہ نہیں ہوتا. کہتی وہ کیا ہوتا ہے. کہتی جلاد, تمہیں تو جلاد ہونا چاہیے تھا قسم سے. کہاں پھنس گئی یار, اس سے اچھا تو ممی ہے, کم از کم میری بات تو مان جاتی ہے. یہاں پہ مما ہوتی ہے نا وہ بھی مجھے باہر جانے دیتی. کہتی اگر یہاں پہ آنٹی ہوتی ہے نا وہ تمہیں ٹانگیں توڑ دیتی, لیکن میں باہر کہیں نہ جانے دیتی. شکر میں تمہیں ٹانگیں تو نہیں توڑی, چلو شاباش لیٹو یہاں پہ. ایسا یہ کہ عالیہ کو زبردستی لیٹا دیتی ہے. تو عالیہ کہتی اچھا ٹھیک ہے نا تم بھی آ کے تو ساتھ میرے سو جاؤ. میں نے نہیں سنا. کہتی اچھا آ رہی ہوں میری ماں, لیٹو تم, آنکھیں بند کرو اپنی. تو ایسے کہہ کے روم کی لائٹس آف کر کے نا عالیہ کے ساتھ آ کے لے جاتی ہے. تو ایسے نا سونا پتہ نہیں مایا کیسے نا عجیب سا ایسے لگتا ہے جیسے عالیہ اس سے دور چلی جائے گی, اسے بہت ہی زیادہ پریشانی سے ہو رہی ہوتی ہے. تو ایسے نا لیٹے فوراً سے نا اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے. تو عالیہ کی آنکھیں بند ہوتی ہیں تو فوراً آنکھیں کھولتی ہے کہ امایا نے میرا ہاتھ کیوں پکڑا ہے. تو دیکھتی ہے کہ امایا نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا, تو اس کی آنکھیں بھی کھولی ہوئی ہوتی ہیں امایا نے, اور بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے. تو عالیہ کہتی امایا تمہیں کیا ہو گیا ہے, تم ٹینشن نہ لو, میں کہیں نہیں بھاگ رہی. مجھے پتہ ہے میں ضد کری تھی باہر جانے کی, لیکن میں نہیں جاؤں گی باہر. تم نا ٹینشن نہ لو, تم آرام سے سو جاؤ. تو کہتی میں تمہیں کہیں بھی نہیں جانے دوں گی, تم جتنی مرضی کوشش کر لو گے نا میں تمہیں پھر بھی نہیں جانے دوں گی. مایا سے مطلب بہت ہی زیادہ کنفیوزڈ اور پریشان ہو جاتی ہے, اور اس کا ہاتھ پکڑ کے نا سو جاتی ہے رات کو. تو عالیہ کو بہت اچھا لگ رہا ہوتا ہے کہ اس نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے. ایسے ہی امایا عالیہ کا ہاتھ پکڑ کے سو جاتی ہے, اور عالیہ کو بھی نیند آ جاتی ہے. جیسے امایا نا مڈ نائٹ میں نا ڈریم دیکھتی ہے کہ عالیہ نا اس سے بہت دور جا رہی ہے, اور کہہ رہی ہے کہ میں تم سے بہت دور جا رہی ہوں مایا, آج کے بعد میں تمہیں کبھی نہیں ملوں گی. ایسے کہہ کے اسے دور جا رہی تھی. تو اچانک سے ہڑبڑا کے مایا اٹھ جاتی ہے, اٹھتے ہوئے دیکھتی ہے کہ عالیہ ایسے اتنا گھبرا کے بول رہی تھی عالیہ. تو دیکھتی کہ عالیہ تو ساتھ سوئی ہوئی ہوتی ہے. تو کہتی شکر ہے تم کہیں نہیں گئی. تو ایسے اس کا ہاتھ پکڑتی ہے, دیکھتے تو اس کا ہاتھ نا بہت زیادہ گرم ہوتا ہے. تو اس کے ماتھے پہ ہاتھ لگاتی ہے, ماتھا بھی بہت گرم ہوتا ہے. تو بہت پریشان ہو جاتی ہے, کہتی عالیہ کو تو بہت تیز بخار ہے, میں کیا کروں. تو ایسے نا ہڑبڑا کے اٹھتی ہے اور لائٹ سارے روم کی آن کر لیتی ہے, اور ایسے کہتی عالیہ آنکھیں کھولو. تو عالیہ آنکھیں بھی نہیں کھول رہی ہوتی, تو بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے. کہتی اب میں کیا کروں, پاپا کو کہتی ہوں کہ ڈاکٹر کو بلاتے. کہتی پاپا تو سو گئے ہوں گے, اور وہ تو نیند میں اتنی گہرا سوتے ہیں, وہ تو کبھی نہیں اٹھیں گے. میں کیا کروں. ہاں ڈاکٹر کو فون کرتی ہوں. تو فوراً ڈاکٹر کو فون کرتی ہے, بس بہت لیٹ ہو چکا تھا, ڈاکٹر فون نہیں اٹھاتا. تو بار بار ڈاکٹر کو فون کرے جا رہے تھے, بہت زیادہ پریشان ہوتے. تو آخرکار ڈاکٹر جب فون اٹھا لیتا تو امایا جو ہے وہ غصے میں بولتی ہے کہ آپ فون کیوں نہیں اٹھا رہے, تم کب سے آپ کو فون کر رہے ہو, کوئی ایمرجنسی بھی تو ہو سکتی ہے, کیسے ڈاکٹر ہیں آپ کی کوئی رسپانسبلٹی بنتی ہے نہیں اپنے پیشنٹس کی طرف. کہتے کیا ہو گیا, کون ہے یہاں پر, تم چلا کیوں نہیں ہے. کہتی سوری ایم ریلی سوری ڈاکٹر صاحب. میں امایا عالیہ کی فرینڈ آج ایکسیڈنٹ ہوا تھا نا, وہ انہیں پتہ نہیں کیا ہو گیا, اس کو بہت تیز بخار ہو رہا ہے, اور جسم اس کو بہت گرم ہے, بٹ پھر بھی اسے بہت زیادہ سردی لگ رہی ہے, اور سردی میں بہت کام رہی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں, پلیز کچھ بتائے نا, کوئی میڈیسن بتائے نا, میں اس کو دوں جس سے اس کی سردی بھی کم ہو جائے گی, بخار بھی کم ہو جائے گا. تو ڈاکٹر کہتے ہیں آپ تھوڑا پیشنٹ رکھیں, تھوڑا آرام رکھیں, پیشنٹس رکھیں, کچھ نہیں ہوگا اسے. اب ٹمپریچر چیک کریں, اس کا ٹمپریچر کتنا. کہتے ہیں ہاں میں ابھی ٹمپریچر چیک کرتا ہوں. اس کا ٹمپریچر چیک کرتے کہتے سر اس کو تو 103 پہ بخار ہے, اتنا تیز بخار, اور بہت زیادہ کام پی رہی ہے, سردی بھی بہت لگ رہی ہے, میں کیا کروں. کہتے اس پہ نا کوئی کمبل وغیرہ ڈالا ہوا. کہتے ہاں, کہتے اس پہ ڈبل کمبل ڈال دو. کہتے ٹھیک ہے. تو وہ فوراً بھاگ کے جاتی ہے اور ڈبل کمبل کر دیتی ہے. کہتے ڈبل کمبل ڈال دیا, پھر بھی اسے بہت زیادہ سردی لگ رہی ہے, بتائیں نا میں کیا کروں. تو ڈاکٹر کہتے ہیں کچھ ایسا کرو کہ بس اس کی سردی کم ہو جائے, اور میں صبح میں آ جاؤں گا, اس کو چیک کر لوں گا. تو کہتے سر آپ صبح کیوں آئیں گے, آپ ابھی آ جائیں نا, تب تک اسے کچھ ہو گیا تو. کہتے کچھ نہیں ہوگا,
ایسے مطلب بلیڈنگ کافی زیادہ ہونے کی وجہ سے اسے فیور ہو گیا ہوگا اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں صبح آ جاؤں گا، ایسے کہہ کے ڈاکٹر فون بند کر دیتے ہیں اور سو جاتے ہیں۔ تو ہمارا تو بہت پریشان ہو جاتی ہے، سوچیے کہ اب میں کیا کروں ایسے نا پریشان ہوتی ہے بہت زیادہ۔ تو ڈبل کمبل ڈالنے کے بعد بھی اس کی سردی کم نہیں ہو رہی تھی، تو پھر نا کہتے ہیں کہ باڈی ہیٹ دیتی ہوں، تو اس کے ساتھ جا کے مطلب بیٹھ جاتی ہے بہت ہی زیادہ کلوز ہو کے، اور اس کو نا ایسے نا اس کے ہاتھ کو نا مسلنے لگ جاتی ہے تاکہ تھوڑی سی گرمائش ہو جائے، پر پھر بھی جو ہے عالیہ کی سردی کم نہیں ہوتی اور عالیہ کانپ رہی ہوتی ہے سردی میں بہت زیادہ، تو پریشان ہو جاتی ہے کہ اب میں کیا کروں نا۔ اوپر سے نا رمشا کا میسیج آ جاتا ہے عالیہ اس کو نا امایا کو کہ عالیہ سو گئی کیا، کہتی رمشا یہ ابھی تک جاگ رہی ہے، تو پھر فوراً رمشا کو کال کرتی کہتی شکر ہے تم جاگ رہی ہو، مجھے بتاؤ میں کیا کروں، عالیہ کو نا بہت زیادہ سردی لگ رہی ہے، اسے بہت تیز بخار ہے، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں، اور ڈاکٹر بھی نہیں آ رہا، تمہیں کچھ پتہ ہے کہ کیا کروں جس کی سردی کم ہو جائے۔ وہ کہتی سردی بہت زیادہ کانپ رہی ہے کیا، وہ کہتی ہاں بہت زیادہ کانپ رہی ہے، پلیز بتاؤ نا میں کیا کروں۔ تو کہتی ایک کام کرو اس کے اوپر نا جا نماز ڈال دو، کہتی جا نماز جس پہ تم لوگ نماز پڑھتے ہو، کہتی ہاں، کہتی او تم تو انڈین ہو تمہارے گھر تو ہوگی نہیں، کہتی ہاں میرے گھر ہی ہوگی، عالیہ کے گھر تو ہوگی نا، کہتی ہاں، کہتی اس سے کیا ہوگا اگر میں نے اس پہ جا نماز ڈال دی، تو وہ کہتی ہمارا ایمان ہے کہ جا نماز ڈال دو نا پیشنٹ کے اوپر، اس کو بہت زیادہ ٹھنڈ لگ رہا ہوتا ہے اس کی سردی کم ہو جاتی ہے، اگر تم چاہتے ہو کہ اس کی سردی کنٹرول ہو جائے تو تم اس پہ جا نماز ڈال دو، کہتی اچھا ٹھیک ہے میں نا جا نماز لے آتی ہوں، تو کہہ کے فون بند کر دیتے، کہتے جا نماز میرے گھر تو ہے نہیں، عالیہ کے گھر جانا پڑے گا، عالیہ کے گھر کی کیس کھانا تھا، اسے پاؤں کی طرح ہر طرف ہاتھ مارتی اسے کیز نہیں ملی ہوتی، تو کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد اسے کیز مل جاتی ہے، تو عالیہ کے پاس جاتی ہے، کہتی ہے عالیہ تم گھبراؤ نہیں، میں بس ابھی تمہارے گھر سے جا نماز لے کے آ رہی ہوں، دیکھنا تمہاری سردی ایک دم غائب ہو جائے گی، تو باہر بھاگتی ہے دیکھتی ہے کہ بارش ہو رہی ہوتی ہے، تو بھاگتے بھاگتے نا عالیہ کے گھر جاتی ہے اور وہ پوری طرح سے نا گیلی ہو جاتی ہے اس کے گھر پہنچتے پہنچتے، تو فوراً عالیہ کے روم میں جاتی ہے، وہاں پہ ادھر ادھر دیکھتی ہے تو اسے جا نماز مل جاتی ہے، جب جا نماز اٹھاتی ہے تو کہتی ہے بھگوان مجھے معاف کر دینا، تو ایسے کہ نا جا نماز اٹھا لیتی ہے، لیکن جا نماز اٹھاتی ہے تو اس کے نیچے نا ایک مطلب کاغذ سا پڑا ہوتا ہے، اس کے اوپر نا امایا کی نا اسکیچ بنا ہوا تھا جو عالیہ نے بنایا تھا، تو دیکھ کے اس کے فیس پہ اسمائل آ جاتی ہے کہ اتنا پیارا اسکیچ، اور نیچے لکھا ہوا ہوتا ہے کہ عالیہ، اس کی سگنیچر بھی عالیہ نے بنایا، تو اسکیچ نکال کے اپنی جیب میں ڈال دیتی ہے اور فوراً سے اس کا گھر لوک کر کے اور بھاگتی ہے اپنے گھر کی طرف، تو راستے میں وہ گر جاتی ہے اور اس کے کپڑے وغیرہ سارے کیچڑ کیچڑ ہو جاتے ہیں، تو فوراً اپنے گھر میں پہنچ جاتی ہے، روم میں جاتے ہی عالیہ کے اوپر جو ہے جا نماز ڈال دیتی ہے، کہتی ہے میرے تو سارے کپڑے گندے ہو گئے میں کیا کروں، تو فوراً سے اپنے کپڑے اتار دیتی ہے اور ایک چھوٹی سی نا ٹی شرٹ پہن کے نا عالیہ کے پاس جا کے سو جاتی ہے اور اسے ایسے ایسے نا رب کرتی جاتی ہے، تو تھوڑی دیر تک عالیہ کی جو ہے سردی ساری کم ہو جاتی ہے، کہتی ہے کہ نا ان کئی کی دوا کے بہت اسٹرانگ ہے، جا نماز ڈالنے سے سردی کم ہو گئی، عالیہ اب سکون میں آ گئی، اب شاید وہ ٹھیک سے سو جائے گی، لیکن نا مایا جو ہے بہت ہی زیادہ پریشان ہو رہی ہوتی ہے، اس کے دل میں یہی ہوتا ہے کہ سب کچھ شاید کہیں نہ کہیں سب میں اس کی غلطی ہے، شاید اسے عالیہ کے اتنا کلوز نہیں آنا چاہیے تھا، شاید وہ جس کے کلوز جاتی ہے اس کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے، تو یہ سوچ کے بہت پریشان ہو رہی ہوتی ہے، بٹ وہ خود کو کنٹرول ہی نہیں کر پا رہی ہوتی، وہ چاہ کے بھی عالیہ سے دور ہی نہیں جا پا رہی ہوتی، بٹ وہ دل ہی دل میں کہتی ہے کہ اگر عالیہ ایک بار بس ٹھیک ہو جائے پھر مجھے اس سے دور بھی رہنا پڑے گا تو میں رہ لوں گی، تو ایسے کہہ کے عالیہ کے نا ماتھے پہ کس کرتی ہے اور اس کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ایسے نا لیٹ جاتی ہے، لیٹے لیٹے مایا کی پتہ نہیں کب آنکھ لگ جاتی ہے اور وہ سو جاتی ہے، صبح جب مایا کی آنکھ کھلتی ہے تو دیکھتی ہے کہ عالیہ کا بخار کم ہو چکا ہے، وہ سکون سے سوئی ہوئی ہے، تو پھر اس کے ہاتھ پہ کس کرتی ہے، کہتی شکر ہے تمہارا فیور کم ہو گیا، تو ایسے کہہ کے وہ واش روم میں جاتی ہے، فریش ہوتی ہے اور پھر نیچے اپنے پاپا کے پاس چل جاتی ہے، اپنے پاپا کو اٹھاتی ہے، کہتی پاپا اٹھے صبح ہو گئی میں آپ کے لیے ناشتہ بنا دیتی ہوں، ایسے کہہ کے وہ اپنے پاپا کے لیے ناشتہ بناتی ہے اور عالیہ کے لیے بھی ناشتہ بناتی ہے، دوسری طرف جب عالیہ نیند سے اٹھتی ہے تو دیکھتی ہے اس کے پاس امایا نہیں سوئی ہوتی ہے، تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، کہتی ہے امایا کہاں گئی، تو اس کے ذہن میں بھی یہی ہوتا ہے، اسے بھی یہی خوف ہوتا ہے کہ امایا اسے کہیں دور نہ چلے جائے، تو بہت گھبرا کے نیچے آتی ہے، نیچے بھی دیکھتے ہے تو اسے امایا کہیں نظر نہیں آتی، تو بھاگتے ہوئے کچن میں جاتی ہے، دیکھتی ہے کہ سامنے امایا کھڑی ہے، تو اس کو جا کے ہگ کر لیتے ہیں زور سے، تو امایا کہتی ہے تم یہاں کیا کر رہی ہو، تمہیں تو ریسٹ کرنا چاہیے نا، تو امایا ایسے ہی کہہ رہے ہوتے بٹ وہ دوبارہ سے جو ہے امایا کو گلے لگا لیتی ہے، کہتی تم کہاں چلی گئی تھی، میں کتنا پریشان ہو گئی تھی، مجھے لگا تھا تم مجھے چھوڑ کے چلے گئی، پلیز مجھے چھوڑ کے کبھی نہ جانا، تو میں کہتی میں تمہیں چھوڑ کے کیوں جاؤں گی، تم ایسا کیوں سوچو، میں تمہیں چھوڑ کے کہیں نہیں جا رہی، میں یہی ہوں تمہارے پاس ہوں، تم کیوں پریشان ہو رہی ہو،
बट आलिया जो है वो रोने लग जाती है। तो माया देखती तो रो रही है, कहती तुम रो क्यों रही हो यार, क्या हो गया है? तो उसे पास बड़ी चेयर पे बिठाती है और उसके नीचे बैठ जाती है और उसके आंसू साफ करती है, उसके हाथ पे किस करती है, कहती है मैं तुम्हें कभी भी कहीं भी छोड़ के नहीं जाऊँगी, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगी, खुश। अब चलो अब चुप हो जाओ, अब तुम्हें रोना नहीं है। तो आलिया कहती तुम, लेकिन तुम यहाँ क्या कर रही हो, तुम्हें तो वहाँ मेरे साथ रूम में होना चाहिए था ना। कहती यार मैं नाश्ता बनाने आई थी तुम्हारे लिए, तुम्हें मैंने भूखा तो नहीं रखना था ना, अब तुम्हें कुछ ना कुछ तो खिलाना है, और वैसे भी तुम्हें पता है तुम कितनी ज़्यादा लकी हो। तो आलिया कहती लकी लकी क्यों, मौत के मुँह से वापस आ गए इसलिए। तो मैं कहती खबरदार तुमने मौत के द्वारा नाम लिया तो, पागल तुम लकी इसलिए हो कि तुम्हें मेरे हाथ का बना हुआ खाना खाने को मिलता है। तुम्हें पता है पापा ने भी पहले कभी मेरे हाथ का खाना नहीं खाया था, कल फर्स्ट टाइम उन्होंने मेरे हाथ का बना हुआ खाना खाया, और तुमने भी, तो तुम लकी हुई ना। तो आलिया कहती हो, मतलब तुमने पहला एक्सपेरिमेंट मेरे पे किया, तुमने अपना पहला बना हुआ खाना मुझे खिलाया, हाय दवाइयों खा के मैं मरूँ या ना मरूँ, इंजेक्शन से मैं मरूँ ना मरूँ, तुम्हारा खाना खा के कहीं ना मैं मर जाऊँ, ऐसे कह के नौटंकी करने लग जाती है। तो माँ कहती तुम, अच्छा बेटा मेरा खाना तुम्हें ज़्यादा लगता है, ठीक है अब मैं नहीं खिलाऊंगी तुम्हें अपने हाथ का बना हुआ खाना, खुश। वाले आती है मैं तो सारे दिन की तुम्हारे हाथ का बना हुआ खाना खाना चाहती हूँ, तुम क्या एक दिन का खाना खिला के मुझे टाल रही हो, देखना मैं सारे दिन की तुम्हारे हाथ का खाना खाऊंगी। तो मैं कहती हूँ अच्छा जी सारी ज़िंदगी मेरे हाथ का खाना खाओगी, मतलब सारा दिन सारी ज़िंदगी तुम मेरा पीछा करोगी, तुम सारी ज़िंदगी मुझे तुम्हें झेलना पड़ेगा, उफ़ यार इतना बड़ा जुल्म ना करो मुझ पर। तो ये कह के हंसने लग जाती है। तो आलिया भी हंसी कहती अच्छा बेटा इतना जल्दी है तुम्हें मुझसे पीछा छुड़ाने की, देखना तुम कभी मुझसे पीछा नहीं छुड़ा सकती, जो जहाँ जाओगे तुम मुझे वहीं पाओगी। तो ऐसे कह के हंसने लग जाती है। तब माँ कहती अच्छा जी, अच्छा ये बात है, कहती हाँ जी जी यही बात है। तो ऐसे ही हंसते हंसते ना इन दोनों का जो है आई कांटेक्ट हो जाता है, और दोनों एक दूसरे की आंखों में मतलब खो जाते हैं। और जो आलिया होती है वो मतलब अमाया वैसे ही चेयर के पास बैठी होती है नीचे, और आलिया ने उसके फेस पे हाथ रखा हुआ होता है और उसके करीब आ रही होती है और उसके माथे पे ना किस कर देती है। सो गाइस इसकी आगे की स्टोरी जानने के लिए आपको इसका नेक्स्ट पार्ट देखना पड़ेगा। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि यार अगर आप लोग मेरी वीडियोस पे टपक पड़ते हो गलती से और आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आ जाती है, तो यार वीडियो को एक लाइक तो कर दिया करें, कमेंट कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया करें। बेल आइकन को प्रेस करने का फ़ायदा ये होगा कि मेरी जब कोई न्यू अपडेट होगी तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। और आज से डेली मेरा जो है एपिसोड आएगी रोज़ रात को 8 बजे। तो टाटा बाय बाय।